नई सिविलियन हुकूमत को आए 7 माह से जायद हो गए हैं और इन 7 माह के दौरान मुल्क में अहम तब्दीलियां हुई हैं। 2 दिन पहले ही मुल्क में नई फौजी क़यादत भी आ गई है और इस नई फौजी क़यादत में इमरान खान के करीब समझे जाने वाले जनरल फैज़ हमीद शामिल नहीं हैं, जिन्होंने जनरल आसिम मुनीर के आर्मी चीफ बनते ही क़ब्ल अज़ वक्त रिटायरमेंट ले ली है। और नई फौजी क़यादत इस पोजीशन के साथ आई है कि सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे, मगर इमरान खान जो साबिक आर्मी चीफ से आखिर के चंद माह में हुकूमत जाने की वजह से नाराज़ हो गए थे, मगर उसके बावजूद उनसे मुलाकातें करते रहे, नए इलेक्शन का मुतालबा करते रहे, फिर उनकी तौसी की भी बात करते रहे ताकि नए आर्मी चीफ की तकर्री ना हो सके। और अब वो नए आर्मी चीफ को पैगाम दे रहे हैं और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पैगामात की याद दहानी करवा रहे हैं। आज इमरान खान ने चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ को मुबारकबाद देते हुए ट्वीट किया कि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मनसब संभालने पर जनरल साहिर शमशाद मिर्जा और जनरल सैयद आसिम मुनीर को मुबारकबाद पेश करता हूँ। उम्मीद है कि नई अस्करी क़यादत मिल्लत और रियासत के माबैन गुज़िश्ता 8 माह में जन्म लेने वाले एतमाद के फुक़दान के खात्मे की सबील करेगी। क़ुव्वत रियासत अवाम ही से कशीद की जाती है। साथ ही इमरान खान ने अपने इस ट्वीट के साथ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का ये कौल भी मुंसलिक किया कि ये मत भूलें कि फ़ौज अवाम की खिदमतगार है और आप कौमी पॉलिसी नहीं बनाते, ये हम सिविलियन हैं जो इन मामलात का फैसला करते हैं और ये आपकी जिम्मेदारी है कि जो काम आपको सौंपा जाए आप उसे सरअंजाम दें। इमरान खान के इस बयान पर मरियम नवाज ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि आपकी याददाश्त 2018 तक नहीं जाती, जब आपने चंद अफसरान के साथ मिलकर नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की, अवाम के मैंडेट पर डाका डाला, इन अफसरान को मुतनाज़ बनाया और उनके मुस्तकबिल तबाह किए। कायद आज़म का ये फरमान उस वक्त याद नहीं आया। आपकी सियासत आपके हाथ, आंखें और कानों की रुखसती के साथ दफन हो गई और अब आपकी इतनी हिम्मत है कि आप एतमाद के फुक़दान की बात करें। आपको लगता है कि लोग बेवकूफ़ हैं। अब दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान फ़ौज को इस कॉल का हवाला देकर कह रहे हैं कि आप अवाम के मुलाजिम हैं और पॉलिसी सिविलियन हुकूमत बनाती है, फ़ौज नहीं बनाती। इमरान खान का ये मुतालबा दुरुस्त है, मगर ये मुतालबा फ़ौज के गुज़िश्ता 8 माह के किरदार से मुताल्लिक कैसे हो सकता है, जब खुद इमरान खान फ़ौज को न्यूट्रल होने और सियासत में मुदाखलत ना करने पर जानवर कहते रहे हैं। बल्कि इसका आगाज़ तो इमरान खान को अपने इंतखाब से भी पहले से करना चाहिए, जब वो एक सिविलियन हुकूमत को गिराने के लिए अंपायर की उंगली की बात करते थे। इमरान खान को खुद से ये सवाल भी करना चाहिए कि अगर फ़ौज पॉलिसीज़ नहीं बना सकती तो वो एक शख्स को इक़्तिदार में कैसे ला सकती है, वो इलेक्शन कैसे करा सकती है, और अगर इख्तियारात सिविलियन हुकूमत के पास होते हैं तो इमरान खान फ़ौज से नए इंतखाबात का मुतालबा क्यों कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान शायद ये भूल गए हैं कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अफ़वाज पाकिस्तान को अपने हल्फ की अहमियत समझने पर भी जोर दिया था, और ये हल्फ किसी शख्स या किसी जमात से नहीं बल्कि फ़ौज को आइन से वफादारी का पाबंद करता है। और आइन के तहत फ़ौजी अफसरान जो हल्फ उठाते हैं उनमें सियासी सरगर्मियों में शामिल ना होने का हल्फ उठाते हैं। तो सवाल ये उठता है कि इमरान खान अगर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नज़रिए के इतने पाबंद हैं तो वो फ़ौजी अफसरान से सियासी मुदाखलत का मुतालबा क्यों कर रहे हैं। कायद आज़म से ऐसे कौल भी मंसूब किए जाते हैं जहाँ वो फ़ौज को गैर सियासी होने का कहते हैं, मगर इमरान खान तो फ़ौज का सियासी किरदार ही चाहते हैं। ज़्यादा दूर की बात नहीं है, गुज़िश्ता हफ्ते इमरान खान ने फ़ौज से कहा कि आप अगर साजिश में शामिल नहीं थे तो मेरी हुकूमत बचाने के लिए तहरीक अदम एतमाद को रोक तो सकते थे, यानी अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करते हुए एक जमहूरी अमल को रोक सकते थे। चले मानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने कोई इसके ऊपर साजिश नहीं की, लेकिन रोक तो सकते थी ना, जानते तो थे इनका माजी। जबकि असद उमर ने कल ये तस्लीम किया कि वो तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद आर्मी चीफ के पास गए थे कि और उनसे कहा था कि नए इंतखाबात करवाए जाएं। असद उमर आर्मी चीफ के पास गए कि इंतखाबात करवाए जाएं, मगर तहरीक अदम एतमाद से पहले अपोजिशन इमरान खान से मुतालबा करती रही कि जल्द इंतखाबात करवाए जाएं, मगर इमरान खान ने उनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए। और जब तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी गई तो उसके बाद क्योंकि इमरान खान असेंबलियाँ तहलील कर नहीं सकते थे, इंतखाबात करा नहीं सकते थे, तो इमरान खान को फ़ौज पर यकीन था कि वो इस तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बना देगी। और वो पूरे एतमाद तरीक़े से कहते थे कि अपोजिशन मेरी बंदूक की निशिस्त पर आ गई है, अच्छा हुआ कि तहरीक अदम एतमाद लेकर आ गए। मैंने अल्लाह से 2 नफल मांग के शुक्रिया अदा किया, इसलिए कप्तान की जो ये बंदूक की निशिस्त है ना, ये तीनों उसके बीच में आ गए हैं, ये कप्तान के ट्रैप में आ गए हैं। मैं ये पेशन गोई करता हूं कि ये सिर्फ अज़्म एतमाद इनकी फेल नहीं होगी, इनकी 2023 की इलेक्शन भी गई। फ़ौज ने तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए साथ नहीं दिया और इमरान खान के इत्तेहादी साथ छोड़ने लग गए तो अचानक इमरान खान ने अमरीकी साजिश का बयानिया बनाना शुरू कर दिया। और फिर बाद में उनकी ऑडियो लीक भी सामने आई जिसमें वो अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान से कहते हैं कि हमें अमेरिका का नाम नहीं लेना है बल्कि इस पर खेलना है। फिर एक और ऑडियो लीक आई जिसमें वो अमरीकी साजिशी बयानिए पर असद उमर और शीरी मज़ारी से बात करते हैं और बताते हैं कि कैसे हमने मीर जाफ़र
اور میر صادق کے ناموں پر لوگوں کو اسپون فیڈ کرنا ہے، کیونکہ لوگوں کے ذہن اس وقت زرخیز زمین کی طرح ہیں، یعنی جو بھی کہیں گے وہ یقین کر لیں گے۔ لیکن اب ہم نے صرف کھیلنا، نام نہیں لینا امریکہ کا، بس صرف کھیلنا ہے اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھی۔ اسٹریٹجی یہ ہے کہ پبلک تو ہمارے ساتھ بیٹھی ہے، اب پبلک کے پریشر سے وی وانٹ کہ یہ سنڈے کو اس طرح کا ہائی پہ پریشر ہو کہ جو بھی جائے گا وہاں اسمبلی میں ووٹ دینے کے لیے اس کے، یعنی وہ برانڈڈ ہو فار لائف۔ لیکن جو آج آپ نے برانڈ کرنا ہے نا میر جعفر اور میر صادق، آپ لوگوں کو سپون فیڈ کرنا ہے، لوگوں کو آگے کیا ہے، مائنڈز آلریڈی فرٹائل گراؤنڈ بنی ہوئی ہے اس وقت کہ ان کو آپ فیڈ کر دیں گے۔ جب عمران خان تحریک عدم اعتماد روکنے میں ناکام ہونے لگے تو امریکی سازشی بیانیہ بنا دیا، اسے جہاد کا نام دے دیا، دعویٰ کیا کہ ہم امریکہ کے غلام نہیں ہیں، پھر فوجی قیادت کو غدار کہا، میر جعفر میر صادق کہا، جانور کہا، اور ان پر دباؤ بڑھاتے چلے گئے۔ یہ کون تھے میر جعفر اور میر صادق؟ میر جعفر جو مسلمانوں کا، مغلوں کا گورنر سراج الدولہ تھا، اس کا سپہ سالار تھا، کمانڈر ان چیف تھا، اس نے انگریزوں کے ساتھ مل کے غداری کی سراج الدولہ سے، اور میر صادق وہ تھا جس نے ٹیپو سلطان سے آخر میں جا کے انگریزوں کے ساتھ مل کے غداری کی۔ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ قوم آپ کو معاف کر دے گی، کہ آپ کہیں جی ہم نیوٹرل ہیں، قوم نہیں معاف کرے گی۔ آپ اپنے چوکیدار کو معاف کریں گے اگر آپ کے گھر پہ ڈاکہ پڑے اور چوکیدار کہے میں نیوٹرل ہوں۔ نیوٹرل صرف جانور ہوتے ہیں، انسان کو تو اللہ کو جواب دینا ہوتا ہے، اس نے تو دنیا میں بھیجا ہے اور اس نے آپ کو کہا ہے کہ آخرت میں تمہارے سے جواب لوں گا۔ لیکن جب امریکی سازشی بیانیہ بھی ناکام ہو گیا اور یہ ثابت ہو گیا کہ عمران خان اپنی شکست کا صرف ایک جواز بنانا چاہتے تھے اور اسٹیبلشمنٹ ان کی دباؤ میں نہیں آئی، تو عمران خان امریکی سازشی بیانیہ سے بھی پیچھے ہٹ گئے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سازشی بیانیہ سے بھی پیچھے ہٹ گئے، امریکہ سے خوشگوار تعلقات کی اہمیت پر زور دیا اور سازشی بیانیہ سے متعلق کہا کہ میں وہ سب اب پیچھے چھوڑ چکا ہوں۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ تعلقات میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں مگر کٹی تھوڑی ہو جاتی۔ بائی لیٹرل ریلیشن شپ میں مسئلے آتے ہیں، وہ حل ہو جاتے ہیں، اس کا یہ نہیں مطلب کہ کٹی ہو جاتی ہے کسی سے۔ اور آج عمران خان قائد اعظم کے قول کا حوالہ دے رہے ہیں، فوج کو یاد دلا رہے ہیں کہ ان کا آئینی کردار کیا ہے، مگر اپنے دور میں وہ فوج کو مخالفین کے خلاف استعمال کرتے رہے، اتحادیوں پر دباؤ بڑھانے کے لیے استعمال کرتے رہے۔ کل اسد عمر نے کاشف عباسی کے پروگرام میں تسلیم کیا کہ فوج اتحادیوں کو ان کے لیے مینیج کرتی تھی، جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ خود عمران خان مان چکے ہیں کہ کس طرح اتحادیوں کو بلانے کے لیے ایجنسیوں سے فون کراتے تھے۔ قائد اعظم محمد علی جناح تو ایک مضبوط سویلین حکومت کے ذریعے ملک آگے چلانا چاہتے تھے، فوج کی عدم مداخلت کی بات کرتے تھے، مگر عمران خان فوج کے غیر آئینی کردار کا استعمال کرتے آئے ہیں۔ صرف یہی نہیں، آج عمران خان کہہ رہے ہیں کہ پالیسیز بنانا تو سویلین حکومت کا کام ہے، مگر اپنے دور میں وہ اپنی پوری سیاست فوج کے ذریعے کرتے تھے۔ یہ بات خود فواد چودھری تسلیم کر چکے ہیں۔ خود عمران خان کے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کہہ چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی نیپیاں بدلتی رہی۔ خود اسد عمر نے کل تسلیم کیا کہ فوج ان کی حکومت میں کیا کیا کام کرتی آئی، اور آج بھی ایک طرف فوج کو قائد اعظم کا حوالہ دے کے آئینی کردار یاد دلا رہے ہیں تو دوسری طرف فوج سے انتخابات کا غیر آئینی مطالبہ بھی کر رہے ہیں اور اسے آئینی بھی کہہ رہے ہیں۔ آپ سوچئے کہ قائد اعظم بھی کیا سوچتے اگر وہ یہ سنتے۔ حل سوائے نئے الیکشن کے کچھ نہیں ہے، اس کے لیے ایک ادارے کو کہنا جس کا ایک بہت زیادہ اثر ہے، اس میں تو کوئی آپ نے ضرور فیصلہ کیا کہ اب آپ سیاست کے اندر مداخلت نہیں کرنا چاہتے، لیکن اس میں تو کوئی دو رائے ہی نہیں نا کہ آپ ایک بہت زیادہ اثر رکھتے ہیں۔ یہ آپ کو اس سے یہ تو ہو سکتا ہے کہ اتفاق نہ ہو، یہ غیر آئینی کسی طریقے سے بھی نہیں ہے۔ تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ عمران خان نے اپنی حکومت میں میڈیا کو دبانے کے لیے، اپوزیشن کو جیل میں ڈالنے کے لیے، اتحادیوں کی وفاداریاں برقرار رکھنے کے لیے، معیشت کو سنبھالنے کے لیے جب فوج کا استعمال کیا ہو، اگر آج وہ ایک مضبوط سویلین حکومت کی بات کر بھی رہے ہیں تو یہ کیسے مان لیا جائے کہ وہ بدل گئے ہیں اور اپنے ذاتی اقتدار کی نہیں بلکہ واقعی سویلین بالادستی کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ آج بھی عمران خان ملک میں سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، بلکہ فوج کی نئی قیادت سے بھی غیر آئینی مداخلت کے ذریعے ایک جمہوری حکومت پر دباؤ ڈال کر الیکشن کرانے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔